हम्म। कल हम पढ़ चुके हैं बनु नजीर की जिलावतनी, है ना। और इसी तरीके से हम पढ़ चुके हैं खंदक या अहजाब की लड़ाई, बनु कुरैजा का खात्मा, ये भी हम पढ़ चुके हैं। 88 पर, अब इस पेज नंबर 88 पर ही हम शुरू कर रहे हैं, इस्लाम कानून की सूरत में। ये हम अब पढ़ रहे हैं। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, इसका जरा सा हम पस मंजर हम बता दें कि जो मदीने में आने के बाद जो तीन दुश्मन, इस्लाम के जो तीन दुश्मन हुए, तीन दुश्मन थे, कुफार कुरैश और मुनाफिकीन और यहूद। तो अब यहूद के खात्मे का बयान शुरू है। कुफार कुरैश का हुआ और इस तरीके से मुनाफिकीन का भी हुआ, और यहूद के खात्मे का बयान जब शुरू है, वही है उसी की एक कड़ी। अब तकरीबन हमारी वो कड़ी मुकम्मल हो गई। बनु कुरैजा भी खत्म हो गए, बनु नजीर भी खत्म, और बनु कैनुका, यही तीन बड़े बड़े कबीले थे उनके। बनु कैनुका, बनु नजीर, बनु कुरैजा। ये बनु कैनुका का तो पहले हुआ, फिर बनु नजीर की जिलावतनी भी हो, ये भी हो गया। और गजवा खंदक में कुरैश भी आ गए थे, और इधर दूसरे यहूद भी आ गए थे, वो भी हो गया। अब बनु कुरैजा का खात्मा ये भी हो गया, जो मदीने के करीब रहता था, अब उसका भी खात्मा हो गया। अब इस्लाम कानून की सूरत में हम पढ़ रहे हैं पेज नंबर 88 पर। इस्लाम जिस दिन से दीन बनकर आया, उसी दिन से वह सल्तनत भी था, एक हुकूमत थी। दीन और दुनिया की अलग अलग तमीज इसकी तालीम में नहीं। दीन और दुनिया की अलग अलग तमीज इसकी तालीम में नहीं, यानी ये नहीं सिखाता कि दीन अलग दुनिया अलग। दुनिया की जिंदगी में खुदा और उसकी मखलूकात के जो फर्ज हम पर हैं, उनको खूबी के साथ, यानी अच्छी तरीके से अपनी दीन है, मतलब दीन ये नहीं सिखा। दीन दीन और दुनिया की अलग अलग तमीज इस्लाम में नहीं, यानी ये इसका मतलब ये है कि हम सिर्फ दीन ही दीन, यानी क्या नमाजी पढ़ते रहे और इसी तरीके से रोजे ही रखते रहे, हम जिसको दीन समझ बैठे, हम अभी जिसको दीन समझते हैं वही दीन है, ये इस्लाम नहीं सिखाता। क्या सिखाता है इस्लाम? दुनिया की जिंदगी में खुदा और उसकी मखलूकात के जो फर्ज हम पर हैं, उनको खूबी के साथ अदा करना, अच्छे तरीके पर अदा करना ही दीन है। कैसे रहना, मुआशरत कैसी हो, और इसी तरीके से मामलात कैसे हो, ये सारे दीन। इसलिए हुकूमत और सल्तनत हमारे दीन से कोई अलग चीज नहीं। हुकूमत, सियासत और सल्तनत हमारे दीन से कोई अलग चीज नहीं। मदीना मुनव्वरा जैसे इस्लाम का मरकज था, तो सियासत यानी क्या, वो सियासत दीन नहीं है जो इसको गंदा, जो सूरत हाल जिसकी गंदी संदी कर रखी है। सियासत वो है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मदीना में रहकर जो काम किया, उसी का नाम सियासत है। जो मुआहदे किए, जो अब हम पढ़ेंगे। मदीना मुनव्वरा जैसे इस्लाम का मरकज था, इसकी सियासी कुव्वत का मरकज भी बनता जाता था। और एक बार पढ़ता हूँ, मदीना मुनव्वरा जैसे इस्लाम का मरकज था, इस्लाम का मरकज मदीना मुनव्वरा था, उसकी सियासत का, सियासी कुव्वत का मरकज भी बनता जाता था, मदीना ही था। इस्लाम जहां तक फैलता था, वहां तक उसकी हुकूमत की हद बढ़कर अमन और अमान कायम हो जाता था। चोरियां मौकूफ हो जाती थी, यानी मौकूफ नहीं, रुक जाती थी, चोरियां रुक जाती थी, चोरियां नहीं होती थी। डाके बंद हो जाते थे, बदकारियां मिट जाती थीं, और अरबों की बेनिजाम जिंदगी की जगह इस्लाम की मुरत्तब जिंदगी शुरू हो जाती थी। मुरत्तब यानी अच्छी सलीके की जिंदगी शुरू हो जाती थी। इमाम, मुअज्जिन, मुहस्सिल और काजी मुकर्रर होने लगे, और इस्लामी तो इमाम, मुअज्जिन, मुहस्सिल और काजी, यानी काजी यानी फैसले करने वाले जज, ये मुकर्रर होने लगते थे। और इस्लामी कानून की हुकूमत सब पर एक साथ जारी हो जाती थी। इस्लाम ने शुरू शुरू में
صرف عقیدوں کی درستی پر زور دیا، شروع میں صرف عقیدوں کی درستی پر زور دیا۔ جب یہ مقصد کچھ حل نکلا تو خدا کی عبادت اور اطاعت کا سبق پڑھایا، عبادت کا اور اطاعت کا۔ جب طبیعتیں ادھر بھی متوجہ ہوئی تو اسلام کا قانون اترنے لگا، اسلام کے قوانین بھی اترے ایک ساتھ۔ پہلے قانون نہیں آیا، پہلے عقیدے درست تھے، پھر عبادت، پھر اس کے بعد اب اسلام کا قانون ہے۔ اس سے پہلے تک تو یہ حال تھا کہ باپ، اب کیا کیا قانون وہ ہیں، اس سے پہلے تک یہ حال تھا کہ باپ مسلمان تو بیٹا کافر، ماں اسلام لائی ہے تو بیٹی کافرہ ہے، شوہر مسلمان ہو چکا ہے مگر بیوی ابھی تک کفر کی حالت میں ہے۔ بدر کے بعد مسلمانوں میں اطمینان کی خاندانی زندگی پیدا ہونے لگی، لڑائیوں کی سبب سے مارے جانے والوں کی تعداد بھی بڑی ہوگی۔ اس لیے 3 ہجری میں وراثت کا قانون اترا، وراثت کا قانون اترا۔ وراثت یعنی مرنے کے بعد کس کو کیا ملے گا، مرنے کے بعد کس کو کیا ملے گا، یہ قانون خدا نے، اللہ نے قرآن میں اتارا ہے۔ یعنی یہ کہ مرنے کے بعد اگر کوئی مر جاتا ہے تو اس کا مال کس کو کیا دینا، کتنا دینا، یہ اللہ نے طے کیا ہے۔ ہمارے اور گھر کے بڑے یا لوگ کوئی انسان طے نہیں کرتے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے طے کیا ہے کہ مرنے کے بعد اگر آدمی مرا ہے تو اس کی بیوی کو کیا ملے گا، اس کے بیٹوں کو کتنا ملے گا، اس کے مال میں سے بیٹیوں کو کتنا ملے گا، اور کس کو کتنا ملے گا، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ نے طے کیا ہے۔ لڑکیاں، کتاب میں ہم پڑھ رہے ہیں، لڑکیاں جو عربوں میں ترکہ پانے کا حق نہیں رکھتی تھی، ترکہ یعنی کیا، ترکہ اس مال کو کہتے ہیں، اس جائیداد کو کہتے ہیں، مال جائیداد جو بھی ہو، جو میت مرنے کے بعد جو چھوڑ جاتا ہے اس کو ترکہ کہتے ہیں۔ یعنی مرنے کے بعد اس کا جو بچا ہوا، اس کے گھر ہے، اس کے کوئی کھیت ہے، جائیداد ہے، پیسے ہے، سونا چاندی، سب کو کیا کہتے ہیں، ترکہ کہتے ہیں، ترکہ۔ لڑکیاں جو عربوں میں ترکہ پانے کا حق نہیں رکھتی تھی، اسلام نے ان کو بھی حق، ان کا جائز حق دیا، ان کو بھی ان کا جائز حق دیا۔ اب تک مشرک عورتوں سے مسلمان نکاح کر لیتے تھے، اب وہ موقع آیا کہ گھر کی اندرونی زندگی کے سکھ اور چین کے لیے ان سے نکاح ناجائز ٹھہرا، مشرکین سے نکاح ناجائز ٹھہرا۔ کوئی مرد، مسلمان مرد مشرکہ عورت سے نکاح نہیں کر سکتا، مسلمان عورت مشرک مرد سے نکاح نہیں کر سکتی، یہ حرام ہے۔ یہ احکامات، قانون اللہ تعالیٰ کا اترا۔ پھر سن 4 ہجری میں بدکاری کی روک تھام کے لیے مجرموں کو پتھر سے مار ڈالنے کا حکم جو تورات میں تھا جاری کیا گیا۔ یعنی بدکاری، زنا کی جو سزا ہے، پتھر مار کر ختم کرنا۔ اگر زنا کی سزا، یہ قرآن میں اتری کہ زنا کی سزا یہ ہے کہ اگر کوئی زنا کرتا ہے، کوئی مرد یا عورت، اور اس کی زنا کا ثبوت ہو جاتا ہے تو اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو اس کو 80 کوڑے مارے جائیں، 80 کوڑے یا 100 کوڑے مارے جائیں۔ اور اگر وہ شادی شدہ ہے پھر زنا کر رہا ہے تو اس کی سزا اسلام میں یہ ہے کہ اس کو پتھر مار کر ہلاک کر دیا جائے، ختم کر دیا، جان سے مار دیا جائے۔ یہ اسلام کی سزا، اسلام کا قانون ہے۔ اب کتاب میں ہے، بعضے کہتے ہیں کہ شراب کا پینا پلانا بھی اسی سال بند ہو گیا، شراب حرام ہے اسی سال وہ بند ہو گیا، اسی سال حکم اترا۔ ہم واقعہ سنتے نا، جب شراب پہلے جائز تھی لیکن جیسے ہی شراب حرام ہو گئی تو جس کے پاس جو گھر میں تھا سب شراب باہر پھینک دی، اور کوئی اگر پیا تھا تو گلے میں انگلیاں ڈال کر اس کو الٹی کر کے انگلیاں ڈال کر ختم کیا، اس باہر نکالنے کی کوشش کی۔ تو اندر اترا تھا اسلام، تو ماننے کا جذبہ بھی تھا، اس لیے شراب کا پینا پلانا بھی اسی سال بند ہوا۔ اب ایک مسئلہ یہ بھی ہے، عرب کے منہ بولے بیٹوں کا رواج تھا، عرب میں منہ بولے بیٹوں کا رواج تھا۔ منہ بولے بیٹے، گود لیا ہوا بیٹا، بولتے ہیں گود لیا ہوا، اڈاپٹ کیا ہوا بیٹا، یہ منہ بولے بیٹوں کا رواج تھا جس کو متبنہ کہتے ہیں۔ گود لیے ہوئے بیٹے کو یا گود لی ہوئی بچی کو متبنہ کہتے ہیں،
اور جن کے ساتھ حقیقی بیٹوں کا معاملہ کیا جاتا تھا عرب میں، سگے بچوں کے جیسا ان کے ساتھ معاملہ کیا، اور ان کی بیویاں حقیقی بہویں سمجھی جاتی تھیں۔ سن 5 ہجری میں اسلام نے اس وہمی نسب کا خاتمہ کیا، یعنی ختم کیا۔ یعنی یہ کہ پہلے اگر کوئی گود لیا ہوا بچہ ہے تو اس گود لیے بچے کو حقیقی بچے کے جیسا اس کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا تھا، یعنی وراثت میں اس کا حق ہے، اور اس کی بہو اس کی بیوی حقیقی سگی بہو جیسا، اور اگر کوئی بچی ہے تو اس کو پردے کے احکام نہیں، کچھ نہیں۔ تو یہ قرآن اسلام آنے کے بعد اب متبنہ جو بیٹا ہے، گود لیا ہوا بچہ ہے، وہ حقیقی بچہ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ اسلام نے داخل کیا، اسلام کا قانون بنا۔ جاہلیت کے زمانے میں عورتیں، اب ایک قانون یہ اور ایک مسئلہ یہ بھی ہے، جاہلیت کے زمانے میں، جاہلیت یعنی اسلام سے پہلے، جاہلیت کے زمانے میں عورتیں بناؤ سنگار کر کے میلوں ٹھیلوں میں اور مردوں کی محفلوں میں بے روک ٹوک آتی جاتی تھی، یعنی پردے کے احکامات نہیں تھے، جن سے اب کیا ہوتا تھا، جن سے معاشرت کی بدنامی تھی۔ معاشرت یعنی زندگی، یہ سوسائٹی کی بدنامی تھی، یعنی رہن سہن کی جو ہماری زندگی ہے اس کو معاشرت کہتے ہیں، اس کی بدنامی تھی۔ اسلام نے سن 5 ہجری میں ان باتوں کی مناسب اصلاحیں کی، مناسب اللہ تعالیٰ نے اس کی اصلاح فرمائی۔ کیا فرمائی؟ گھر سے نکلے تو ایک بڑی چادر اوڑھ لیں، سینے پر آنچل ڈالیں، آنچل یعنی اوڑھنی، گھنگرو اور بجنے والے زیور پہن کر دھماکے سے نہ چلیں عورتیں، اس بارے میں یہ حکم نازل ہوا۔ مردوں سے لوچ کے ساتھ بات نہ کریں، مردوں سے للچاوی نظروں سے بات نہ، یعنی نرم بات نہ کریں مردوں سے۔ اگر اجنبی مرد ہے تو نرم بات نہ کریں بلکہ کڑک لہجے میں بات کریں۔ کون ہے؟ کیا ہے؟ کڑک لہجے میں بات کریں، یہ بھی قرآن میں ہے، یہ سب قرآن کے احکامات۔ کنواروں کے لیے بدکاری کی سزا 100 کوڑے مقرر ہے۔ کنوارا اگر ہے، کنوارے یعنی غیر شادی شدہ، اگر وہ بدکاری کرتے ہیں تو 100 کوڑے مقرر، 100 کوڑے ان کو مارے جائیں۔ تو یہ 80 کوڑے نہیں، جو میں نے کہا 80 کوڑے غلط ہے، 100 کوڑے مارے جائیں۔ بعض قسم کی طلاقوں کی اصلاح کی گئی۔ کون سی طلاق صحیح ہے، کون سی طلاق غلط ہے، وہ طلاق کا کیا مسئلہ ہے، کیا طلاق کیسے دی جائے مناسب، اللہ کے نزدیک طلاق کتنی ناپسند ہے، طلاق جائز ہے لیکن اللہ کو ناپسند ہے، اور طلاق اگر واقعتاً کہیں ایک دم حلق تک مسئلہ آ گیا طلاق دینا ہی ہے تو اس کا مناسب طریقہ بھی اسلام نے بتا دیا، کیا طریقہ ہے یہ۔ جی، اسلام کے یہ سب مسائل ہیں۔ اب آگے ہے سبق ہم پڑھ رہے ہیں اسلام کے 2 رخ، اسلام کے 2 رخ سبق پڑھ رہے ہیں ہم، پیج نمبر 89 بلکہ 90 پر پڑھ رہے ہیں، پیج نمبر 90۔ اسلام کے 2 رخ۔ آج سے کچھ سال پہلے اسلام کے راستے میں مشکلوں کا پہاڑ کھڑا تھا، لیکن اب اللہ کے فضل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعجاز، اخلاق اور تدبیر اور مسلمانوں کے اخلاص اور ایثار اور کوششوں سے وہ ایک ایک کر کے دور ہو گئی۔ مسلمانوں کے اخلاص، ایثار یعنی ان کے اخلاق، ایثار یعنی دوسروں کا خیال رکھنا، ہمدردی اور کوششوں سے وہ ایک ایک کر کے دور ہو گئی اللہ کے راہ جو مشکلیں تھیں۔ اور اب اسلام کی ترقی کی راہ میں 2 ہی روک رہ گئے تھے، آڑ، ایک مکہ کے مشرک اور دوسرے خیبر کے یہود۔ وہ جو یہود، جو تین قبیلے تھے، کیا تھا، قینقاع، بنو قریظہ، بنو نذیر، ان کی تو جلا وطنی ہو گئی، ان کو تو تڑی پار کر دیا گیا، لیکن وہ جا کر بسے تھے خیبر میں۔ وہ خیبر کے یہود بھی دشمن تھے۔ مکہ کے مشرکوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف یہ چاہتے تھے کہ وہ اسلام کو امن و امان سے آگے بڑھنے دیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے، اور جو لوگ خوشی سے اس حلقے میں آنا چاہیں ان کو یہ موقع دیا جائے۔ مکہ میں غریب اور کمزور مسلمان بچوں، عورتوں اور بے بس مسلمانوں کو جو نظر بند کر رکھا ہے،
ان کو مدینہ آنے دیا جائے اور مسلمانوں کو مکہ آنے جانے اور کعبے کا طواف اور حج کی آزادی ملے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش سے مکہ سے چاہتے تھے. مشرکوں صرف اتنا چاہتے, لڑائی وغیرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے. اور خیبر کے یہودیوں سے اتنا ہی چاہا جاتا تھا کہ اگر اسلام کے دین میں آنا نہیں چاہتے تو وہ اس کی سیاسی طاقت کے آگے سر جھکا دیں, یعنی جو ہم فیصلہ کریں اس فیصلے کو یعنی دل و جان سے قبول کریں تاکہ ملک میں ایک قسم کا نظام کھڑا کیا جا سکے. ٹھیک ہے, ہم سمجھے مسلمانوں کے بعد میں کتنے دشمن رہ گئے, رکاوٹیں, مشرکین مکہ اور خیبر کے یہود. مشرکین مکہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا چاہتے تھے اور خیبر سے کیا چاہتے, خیبر کے یہود سے. اب صلح حدیبیہ, اب اسی کا یہ ہے, اسی سے جڑا ہوا واقعہ حدیبیہ کی صلح. حدیبیہ کی صلح پیج نمبر 90 کے آخر میں ہم پڑھ رہے ہیں. سن 6 ہجری مسلمانوں کی بڑی خواہش تھی کہ وہ مکہ جا کر خانہ کعبہ کے طواف اور زیارت سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کریں, جس کے دیدار سے وہ سالہ سال سے محروم کر دیے گئے تھے. اسی ارادے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1400 مسلمانوں کو یعنی صحابہ کو ساتھ لے کر مکہ کو روانہ ہوئے. کیا کرنے کے لیے؟ عمرہ کرنے کے لیے, صرف خانہ کعبہ کے طواف کرنے کے لیے. لڑائی کی نیت بالکل نہیں تھی. ممانعت تھی کہ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا تھا. ممانعت یعنی روکا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تلواروں کے سوا کوئی ہتھیار ساتھ نہ لیا جائے اور تلواریں بھی نیام میں ہوں. تلواریں بھی کہاں ہوں؟ نیام میں ہوں. قربانی کے اونٹ ساتھ تھے اور عرب کا بچہ جانتا تھا کہ جو سفر ایسی مقدس غرض سے کیا جائے, مقدس غرض سے, مقدس نیت سے, غرض یعنی نیت سے کیا جائے, اس میں لڑنا تو کیا تلوار اٹھانا بھی جائز نہیں. عرب کا بچہ یہ جانتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف طواف کرنے کے لیے گئے تھے, نہیں عمرہ کرنے کے لیے. جب آپ مکے کے قریب پہنچے تو ایک مخبر کو حال دریافت کرنے کے لیے بھیجا. مخبر یعنی خبر لانے والے کو, خبر دینے والے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے میں سے بھیجا. کہاں؟ مکہ بھیجا. وہ خبر لایا, وہ مخبر مکہ جا کر خبر لایا کہ قریش ایک بڑی جمعیت کے ساتھ یعنی بڑی فوج کے ساتھ جمعیت ساتھ لے کر مسلمانوں کو روکنے کی غرض سے آگے بڑھ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستہ کترا کر یعنی وہ راستہ چھوڑ کر حدیبیہ کے مقام پر اتر پڑے. ایک سفیر قریش کے پاس یہ پیغام لے کر آیا. سفیر یعنی کیا؟ جو پیغام لے کر آنے والا, یعنی کسی کے جماعت کی طرف سے نمائندہ بن کر آنے والے کو سفیر کہتے ہیں. ایک سفیر قریش کے پاس یہ پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستہ چھوڑ کر حدیبیہ کے مقام پر اتر پڑے اور ایک سفیر قریش کے پاس یہ پیغام دے کر بھیجا کہ ہم صرف عمرہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دلا کہ ہم صرف عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں. ان کو پیغام بھیجا قریش کو, لڑنا مقصود نہیں ہے, اور بہتر یہ ہے کہ قریش تھوڑی مدت کے لیے ہم سے صلح کا معاہدہ کر لیں اور مجھ کو اور عرب کے ہاتھوں میں چھوڑ دیں. جی. سفیر نے قریش کے سرداروں کے سامنے جا کر یہ تقریر کی, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی تھی کہ ہم عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں, لڑائی مقصد نہیں ہے, تو یہ جب ان کے سامنے جا کر یہ بات سفیر نے سنائی, یہ تقریر کی, تو عروہ ابن مسعود ثقفی ایک نیک دل سردار نے قریش سے کہا, وہاں قریش میں مکہ میں, کیا تمہیں مجھ سے کوئی بدگمانی تو نہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں. جی. تب اس نے کہا کہ مجھے اجازت دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر اس معاملے کو طے کروں. لوگوں نے رضامندی ظاہر کی, ٹھیک ہے جاؤ. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ حاضر ہوا اور قریش کا پیغام سنایا.
उर्वा ने यहाँ पहुंचकर मुसलमानों के रूहानी इनकलाब का जो तमाशा देखा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनकी हैरत से भरी अकीदत का जो माहौल उसके देखने में आया, उसने इसके दिल पर बड़ा असर किया। यानी ये लंबा ये वाकई का असल ये है कि हम जरा और दूसरी किताब में से भी बोल रहे हैं जो हमारी किताब में नहीं है, वो बात हम बोल रहे हैं, वो बात हम सुना रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा कि मक्के के दरवाजे खुले हैं, मक्के को जा रहे हैं, आना जाना है वगैरह। वो जब ख्वाब देखा तो वो ख्वाब तो नबी का ख्वाब तो सच्चा होता है। तो सहाबा रजी मदीने में देखा था एक ख्वाब। तो सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम को शौक हुआ कि हम भी उम्रा करेंगे। क्यों ना शौक हो, उनका वतन है, उनका रूहानी मरकज है, तो शौक हुआ। फिर इसके ये उम्रे के इरादे से ये लोग चले। फिर रास्ते में खबर, ये जब बात वहां पहुंची तो उन्होंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का नहीं आएंगे, आएंगे तो भी तवाफ वगैरह उमरा वगैरह नहीं करेंगे। ये वो उन पर वो जिद पर थी। तो फिर उर्वा इब्ने मसऊद सक़फ़ी जो यहाँ आए हैं सबक में, जो हमारे सबक में है, उसने वो आए और वो उर्वा इब्ने मसऊद सक़फ़ी ने आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसने क्या कहा कि तुम, मैं देखता हूं कि मुख्तलिफ कौमों के लोग आपके साथ हैं। वो इस वक्त यानी अगर आपको, उर्वा ने कहा है मोहम्मद तुमने सुना भी है कि किसी कौम ने अपनी कौम को खुद हलाक और बर्बाद किया हो? यानी यानी उसका कहना ये था कि तुम अपनी कौम को हलाक और बर्बाद क्यों करते हो? कुरैश से लड़ेंगे तो ये हलाक और बर्बाद होंगे। तो अगर आप पर कुरैश गालिब आ गए खुदा न खास्ता, तो ये लोग आपको छोड़कर भागेंगे। तो इस पर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु पीछे थे। तो उन्होंने कहा कि उर्वा तू क्या कह रहा है, क्या हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर भागेंगे? तो उर्वा ने पूछा ये कौन है? और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर हैं। फिर उर्वा ने कहा, फिर उसके बाद उर्वा की लंबी चौड़ी गुफ्तगू है। फिर उसके बाद उर्वा ने जब देखा कि अब यहाँ है, उर्वा ने कुरैश कि अल्लाह के नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम की हैरत से भरी अकीदत का जो माहौल उसके देखने में आया, उसने उसके दिल पर बड़ा असर किया। उर्वा कुरैश से जाकर कहा, अभी हमारी किताब में हम पढ़ रहे हैं पेज नंबर 91 में, कुरैश से जाकर उर्वा ने कहा कि मैंने कैसर और किसरा और नज्जाशी के दरबार देखे हैं, अकीदत और मोहब्बत की ये तस्वीर मुझको कहीं नजर नहीं आई। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बात करते हैं तो हर तरफ सन्नाटा छा जाता है। कोई अदब से नजर भर कर उनकी तरफ नहीं देखता। वो जब वजू करते हैं तो वजू के कतरे जो गिरते हैं, अकीदतमंद उनको लेकर, यानी चाहने वाले उनको लेकर हाथ और चेहरे पर मलते हैं। वजू का पानी जमीन पर गिरने नहीं देते। इतना एहतराम मैंने दुनिया में नहीं देखा। कैसर और किसरा जो उस वक्त सुपर पावर ताकत थी, कैसर और किसरा जैसे अभी समझो अमेरिका है और ऐसा वैसा, तो वो सुपर पावर ताकत थी उस वक्त। तो वहां भी मैंने ऐसा अदब किसी बादशाह का नहीं देखा। उर्वा ने जाकर कहा। तो इस पर भी बात ना तमाम रही, किताब में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर एक सफीर भेजा। कुरैश ने इस पर हमला किया लेकिन वो बच गया वो सफीर। अब कुरैश ने लड़ने को एक दस्ता आगे भेजा। मुसलमानों ने उसको पकड़ लिया। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकिन आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दिया और मुआफी दे दी और हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को सफीर बनाकर मक्का भेजा। वो अपने एक यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालात देखने की, जाओ मक्के की खबर लेकर आओ। तो किसको भेजा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को भेजा, मक्का भेजा। तो वो अपने एक अजीज की हिमायत में मक्का गए। हिमायत में नहीं, उसकी पनाह में, एक अजीज की पनाह में, उसकी हिफाजत में। कहाँ गए वो? मक्का गए। और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुनाया, मक्के वालों को भी सुनाया, कुरैश को भी सुनाया।
मक्के वालों से क्या कहा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? कुरैश हजरत उस्मान रजी अल्लाह से फरमाया था कि जो लोग वहां मक्के में मुसलमान है कमजोर, उनसे कहो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जरूर फतह नसीब फरमाएगा, रास्ते जरूर खोलेगा। और कुरैश से भी पैगाम सुनाया था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा था। तो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम कुरैश को भी सुनाया। तो कुरैश ने उनको कैद कर लिया, किनको? हजरत उस्मान रजी अल्लाह। और मुसलमानों तक ये खबर यूं पहुंची कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह शहीद कर दिए गए। मुसलमानों में बड़ा जोश पैदा हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान रजी अल्लाह अन्हु, उस्मान के खून का बदला लेना फर्ज है। ये कहकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बबूल के एक दरख्त के नीचे बैठ गए। बबूल के नहीं, वो कीकर के दरख्त के नीचे बैठ गए और सहाबा से जानिसारी की बैत ली। यानी क्या? कि जब तक हम कुरैश से लड़े, जब तक जान में जान है तब तक हम हजरत उस्मान रजी अल्लाह का बदला लेकर ही रहेंगे, यानी कुरैश से हम लड़ेंगे। तो ये बैत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से ली। इसी का नाम बैत रिजवान है, यानी खुदा की खुशनुदी की बैत, बैत रिजवान कहते हैं इसको। कुरान में भी इसका तज़किरा है, क्योंकि इसके बारे में खुदा ने कुरान में अपनी खुशनुदी जाहिर की, अपने रजा खुशी जाहिर की। बाद में मालूम हुआ कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु की शहादत की खबर सही नहीं थी, लेकिन मुसलमानों के इस जोश और खरोश और सदाकत का ये असर हुआ कि कुरैश हिम्मत हार गए। जब कुरैश को ये बात पहुंची तो कुरैश हिम्मत हार गए। उन्होंने भी अपना एक सफीर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा, और पहली शर्त ये कि शर्त थी सुलह की, सुलह हुई। पहली शर्त ये पेश की कि मुसलमान इस साल वापस जाएं और अगले साल आए, और 3 दिन रहकर वापस आए, वापस जाएं। कुछ रद्दोबदल के बाद 10 साल के लिए लड़ाई मौकूफ हुई, और ये शर्तें मंजूर हुई कि मुसलमान इस साल वापस जाएं और अगले साल 3 दिन के लिए आएंगे। जी, ये तय हुई बात। और तलवार के सिवा कोई हथियार साथ में न हो, ये भी तय हुई। तलवारें भी म्यान में हो, ये भी तय हुआ। जाते वक्त मक्का में जो अब ये भी तय हुआ, जाते वक्त मक्का में जो मुसलमान रह गए हैं उनको अपने साथ न ले जाएं। देखो कितना दबकर मुसलमानों ने वहां सुलह की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह की। कुरैश में से जो कोई कुरैश में से कोई मुसलमान होकर मदीना चला जाए तो वापस कर दिया जाए मक्का को, और अगर कोई मुसलमान मदीना छोड़कर मक्का चला आए तो वापस ना किया जाएगा। ये शर्त थी। और क्या, अरब के कबीलों में से जो जिस फरीक के साथ चाहे मुआहदे में शरीक हो जाए, इस मुआहदे के बाद मुसलमान मदीना वापस चले आए। देखो, मुआहदे की ये शर्त, मुआहदे ये सुलह, सुलह की एग्रीमेंट ये हुई किसके दरमियान? मुसलमानों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफ्फार कुरैश के दरमियान। जो कुफ्फार थे मक्का दुश्मना ने, यानी कुफ्फार कुरैश के दरमियान और मुसलमानों के दरमियान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान ये शर्तें थे। मुआहदे की ये शर्तें गो जाहिर में बड़ी कड़ी थी, कड़ी यानी सख्त थी, जाहिर में बड़ी सख्त थी, और इसीलिए जोश में भरे हुए कुछ मुसलमानों को इनके मानने में तामुल हो रहा था। यानी क्या हो रहा था? शक, यानी तजब्जुब हो रहा था, कैसे माने। मगर जब खुद खुदा का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको मान चुका था, तो फिर किसको इनकार की जुरत हो सकती थी? इनकार की हिम्मत किसे हो सकती थी? जुरत यानी हिम्मत किसको हो सकती थी? चंद ही दिनों के बाद मालूम हो गया कि ये शर्तें इस्लाम के हक में बेहद फायदे की थी। बाद में मालूम हुआ। अब तक मुसलमान इस उसूल की खातिर कुरैश से मुकाबला कर रहे थे, वो ये था कि इस्लाम को अपनी इशाअत की आजादी का हक मिले, और कुरैश इस राह के रोड़ा न बने, इस राह की रुकावटें रोड़ा न बने। कुरैश को इसके मानने से अब तक इनकार था। हुदैबिया की सुलह ने इस उसूल को मनवा लिया, और इस्लाम को अपनी इशाअत की आजादी का हक मिल गया, और यही इसकी जीत थी। खुद खुदा ताला ने कुरान में आयत उतारी, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, हमने तुझे खुली हुई फतह इनायत अता फरमाई। जी, ये सुलह हुदैबिया का ही वाकया है। यहाँ तक हम
अब अपना सबक हम रोक लेते हैं, पेज नंबर 93 तक हमारा सबक हुआ। अब कल इंशाल्लाह इस्लाम की जीत हम पढ़ेंगे। अब सुलह हुदैबिया में जो बातें हुई उसके बारे में हम इंशाल्लाह कुछ बातें हम सुनेंगे। वो ये थी कि हुदैबिया में जो बातें तय हुई, बहुत झुक कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह की। एक वो सुलह करने वाले जो आए थे कुरैश की तरफ से, जो आया था कोई आदमी, उसने मुआदा ऐसा शर्तें तय हुई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि अली इसको लिखो, यानी तहरीरी लिखकर इस तहरीरी मुआदा हो जाए। तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिखा। तो उसने कहा ये कैसा, देखो हाँ, सुलह कैसी हो रही है, कितनी दब कर हो रही है। तो उसने कहा कि ये बिस्मिल्लाह क्या है, हम पहले अरब के दस्तूर के मुताबिक बिस्मी बिस्म ही ताला ऐसा कुछ लिखेंगे, बिस्मिल्लाह लफ्ज अल्लाह का नाम नहीं लिखेंगे। तो हज़रत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया चलो लिखो, जैसा वो कह रहे हैं वैसा लिखो। तो उसने लिखा। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने वैसा ही लिखा। फिर उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने लिखा था हादा मा क़दा अलैहि मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये वो फैसला है जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ऐसा लिखा था, लिखाया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो उसने वो कहने लगा जो कुरैश से जो आया था दुश्मनों की तरफ से, रसूलुल्लाह हम आपको रसूल तो नहीं मानते। हाँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मानो या ना मानो मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम मानो या ना मानो मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज़रत अली से ऐसा ही लिखो जैसा ये कह रहा है। तो ऐसा ही वो लिखा आ गया। तो गर्ज ये कि बहुत दब कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुलह फरमाई है। और वो शराइत क्या थी जरा मैं पढ़कर सुनाता हूँ। 10 साल तक आपस में लड़ाई बंद रहेगी, एक शर्त ये थी। कुरैश में जो शख्स बगैर वली की इजाजत, आका की इजाजत के बगैर मदीना चला जाएगा मुसलमान होकर, वो वापस कर दिया जाएगा। अगरचे वो मुसलमान होकर जाए फिर भी क्या करेंगे मदीने वाले, वापस मक्के वाले मक्का को भेज देंगे उसको। और जो शख्स मुसलमानों में से मदीने से मक्का आ जाए तो उसको वापस नहीं करेंगे हम। ये इस दरमियान में कोई एक दूसरे पर तलवार ना उठाएगा, ना कोई इससे खयानत करेगा। और शर्त ये थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल बगैर उमरा के मदीना वापस हो जाएं, मक्का दाखिल ना हो। आइंदा साल सिर्फ 3 दिन मक्का में रहकर उमरा करके वापस हो जाएं। और सिवाय तलवारों के कोई हथियार साथ ना हो, तलवारें भी नियाम या गिलाफ में हो। तो चुनांचे ऐसे दब कर सुलह की, मगर आम मुसलमानों को ये सुलह होने के बाद आम मुसलमानों को ये इस पर शाक गुजरा। तो हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु से जब्त ना हो सका। अर्ज किया या रसूलल्लाह आप अल्लाह के नबी बरहक हैं, नबी बरहक नहीं है? तो आपने फरमाया क्यों नहीं, नबी हूँ। हज़रत उमर ने कहा क्या हम हक पर नहीं है, वो बातिल पर नहीं है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा फिर जिल्लत क्यों गवारा, इतना दब कर सुलह क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अल्लाह का रसूल हूँ और बरहक नबी हूँ, और उसके अल्लाह के हुक्म के खिलाफ मैं नहीं कर सकता, वो मेरा मुईन और मददगार है। हज़रत उमर ने कहा या रसूलल्लाह क्या आपने ये नहीं फरमाया था कि हम बैतुल्लाह का तवाफ करेंगे? आपने फरमाया मैंने ये कब कहा था कि मैं इसी साल तवाफ करूंगा? तो हज़रत उमर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के पास भी गए, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी यही जवाब दिया जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी मुबारक से निकला था। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि बाद में मैं अपनी इस गुस्ताखी पर बहुत शर्मिंदा हुआ, इसके कफ़ारे के लिए बहुत सी नमाजें पढ़ी, रोजे रखे, सदका खैरात की, बहुत से गुलाम आजाद किए, वगैरह वगैरह। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस सुलह की वजह से, अब बाद में पूरे जो मुसलमान हैं वो, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब सुलह मुकम्मल हो गई, अब चलो सर मुंडा, सर क्या करो, इस बाल बाल मुंडाओ और वापस चलो। तो सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम शराइ बहुत मगमूम थे। तो 3 मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया तो फिर भी किसी ने नहीं सुना। तो जब आपने ये देखा कि कौम ऐसी कर रही था, उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह के पास तशरीफ ले गए। तो हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा से ये वाकया बयान फरमाया अल्लाह के नबी ने। तो हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा ने अर्ज किया या रसूलल्लाह ये सुलह मुसलमानों पर बहुत शाक गुजरी है,
جس کی وجہ سے دل افسردہ اور ٹوٹے ہوئے ہیں. اس لیے آپ ان سے کچھ نہ فرمائیں، بس آپ بھی قربانی کر کے سر منڈا لیجیے خود، اور وہ آپ کا دیکھ کر سب لوگ کریں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کر کے باہر آئے تو کیا دیکھا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم جو دل اور جان چھڑکنے والے ہیں، تو ان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر سب نے سر مڈایا اور قربانی کی. تو یہ صلح حدیبیہ یہ مسلمانوں کے حق میں یہ بہت ہی فائدے مند ثابت ہوئی. اسلام اب جو قریش اسلام کے رکاوٹ بن اسلام کو روکنے والے بن چکے تھے، وہ قریش کے بہت سارے لوگ، تقریباً بہت سارے، اکثر و بیشتر اس میں مسلمان ہوئے اور اسلام لے آئے. اور قریش صلح حدیبیہ سے پہلے لوگ جتنے اسلام میں داخل ہوئے تھے، اس سے زیادہ صلح حدیبیہ کے بعد اسلام میں داخل ہوئے لوگ. اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں ہم ایک چند باتیں عرض کریں گے جیسا مولانا نے فرمایا تھا. ایک تو یہ کہ کل مغرب کے بعد مالدار مسجد میں انشاءاللہ گوکاک میں مولانا مزمل صاحب جو بیلگام کے ہیں ان کا بیان ہوگا سیرت کے عنوان پر. تو لہٰذا یہ بات مردوں میں ہے، تو لہٰذا اپنے اپنے بھائیوں کو، شوہر کو، بیٹوں کو وہاں بھیجنے کی پوری کوشش کریں. اور اسی طریقے سے کل مستورات میں بیان ہے عمران بھائی بوجگر کے گھر میں، تو مفتی صاحب کا ٹیپو نگر میں، وہ وہاں پہنچنے کی آپ لوگ فکر. اور اسی طریقے سے ایک بات یوں ہو رہی ہے، یہ شکایتیں آ رہی ہیں کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ جو شرارت کر رہے ہیں ہمارے اس گروپ میں. یعنی یہ کہ کسی کا نمبر لے کر یا میسج کر دیا یا کسی کو پریشان کر دیا وغیرہ وغیرہ، ایسا چل رہا ہے. دیکھو یہ جو گروپ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم شریعت سیکھیں اور محمد صلی اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سیکھیں، اور ہمارا فائدہ ہو اور ہمارا ایمان میں تازگی ہو اور ہمارا دین اور دنیا کا فائدہ ہو، ہماری نسلوں کا فائدہ ہو. اس لیے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں، اسی کوشش کے تحت یہ گروپ بنایا گیا ہے. ہم دین سیکھنے کے لیے گروپ بنا رہے ہیں، اور اگر ہم اس میں شرارتیں کریں گے، اس کا نمبر لے کر میسج کریں، وہ کریں، یہ کریں، ایسے ٹیڑے میڑے حرکتیں کریں گے تو پھر بجائے فائدے کے نقصان ہوگا. تو لہٰذا ایسی کوئی حرکت نہ کریں. اگر کوئی ایسی حرکت کر رہے ہیں تو باز آ جائیں، رک جائیں. اور خیر کا ایک کام ہو رہا ہے، بڑا کام ہو رہا ہے، تو اس کو عافیت کے ساتھ، سہولت کے ساتھ، اطمینان سے ہونے دیں. ورنہ ایسا نہ ہو کہ اگر کسی کی شرارت کی وجہ سے اگر یہ گروپ ایسا بند ہو گیا تو جتنا نقصان ہوگا دین کا. دیکھو جتنے لوگ سن رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، کتنے بھی لوگ سن رہے ہیں اور وہ لوگ عمل کرنے کی نیت سے سن رہے ہیں، ان کا فائدہ ہو رہا ہے، تو سب کا وبال اس شخص پر ہوگا یا اس پر ہوگا جو اس شرارت کر رہا ہے، جو اس گروپ کو بند کرنے کی کیا کرے گا کہ سبب بنے گا. تو لہٰذا ایسی شرارت نہ کریں. تو یہ اس گروپ کو پاک اور صاف رکھنے کی ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ ضرور. اور اسی طریقے سے زیادہ مقدار میں اس گروپ میں شریک ہونے کی کوشش کریں. دیکھو ابھی 32 ہیں صرف، تو بہت سارے لوگ ہیں. ہو سکتا ہے کسی کی نماز کی وجہ سے نماز کو گئے ہوں گے بہت سارے لوگ، یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن تاہم پھر بھی ذرا زیادہ مقدار میں اس گروپ میں شرکت کرنے کی کوشش کریں. بڑی فکر سے ماشاءاللہ آپ لوگ سنتے ہیں، جمع ہوتے ہیں، اور بڑی تڑپ سے جمع ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے جمنے کو اور آپ کے روزانہ سننے کو اللہ قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک.